बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं शाहिद फ्री व्लॉग्स। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, कुछ दिनों पहले आपने एक वाक़े के बारे में सुना होगा कि लाहौर शहर में पिछरा के इलाके में एक खातून जिन्होंने अरेबिक कैलीग्राफी से आरास्ता एक लिबास ज़ेब तन किया हुआ था, तो जिसकी वजह से उन्हें शदीद हरासमेंट का सामना करना पड़ा। मुश्तइल अफराद ने उनको घेर लिया और न जाने किस तरह की उन्हें धमकियाँ दी। तो इस तरह के वाक़यात के तदारुक के लिए और इसके मुहर्रिकात क्या हैं, तो मैंने सोचा कि इस पे एक वीडियो मुझे ज़रूर बनानी चाहिए। और इस इंतहाई नाजुक मामले पे मैंने बात करने के लिए अल्लामा नसीर अहमद बाबर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सबसे पहले तो आपका वक्त देने का सब बहुत शुक्रिया। वेलकम। और सवालों की तरफ आते हैं। जी जरूर। हालिया वाक़या बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है इस मामले में। वो ये है कि एक इंसानी मुआशरे में एक तो इंसान की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखना कितना ज़रूरी है, और दूसरा इसी ज़िमन में कि ख़ास तौर पर जो खातून हैं, ख़वातीन हैं, उनकी इज़्ज़त का कितना एक ख्याल रखना ज़रूरी है, और इस्लाम हमें इस हवाले से क्या हुक्म देता है। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया पब्लिक तक एक इस्लामी नज़रिया कन्वे करने के लिए। तो ये जो इज़्ज़त नफ्स है, एक है इंसान की जान जी। जिस तरह कुरान करीम ने भी इसका जिक्र किया, मन कतल नफ्सन के जिसने किसी को किसी बगैर वजह के कत्ल किया। तो अहादीस नबविया में बताया गया कि एक तो है किसी को कत्ल कर देना, किसी जान को, तो ये तो बहुत बड़ा गुनाह है। जैसे किसी ने एक जान को कत्ल किया तो पूरी दुनिया और पूरे जहान और इंसानियत का कत्ल किया। तो हदीस मुबारक में ये है कि किसने, एक है इज़्ज़त नफ्स, एक है नफ्स और एक है इज़्ज़त नफ्स। तो हदीस मुबारक में ये भी है जिसका आसान लफ्ज़ों में मफ़हूम ऑडियंस को बताते हैं कि जिसने किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किया, गोया उसने उसको कत्ल किया। तो एक जान का कत्ल है, एक जान तो नहीं ली मगर उसकी इज्जत को मजरूह किया है, इज्जत नफ्स को मजरूह किया है। तो ये भी जान के कत्ल के मुतरादिफ या उसके करीब करीब है। उसे ऐने कत्ल तो नहीं कह सकते मगर उसके करीब करीब इतना बड़ा जुर्म है। इंसान की बिला उज़्र अगर बेइज्जती भी कर दे तो ये भी इस्लाम में बहुत ज्यादा, ये कत्ल इज्जत के ज़मरे में आएगा। तो अब हालिया वाक़े में देख लें कि किस तरह से खातून को डराया गया, धमकाया गया लाहौर के उस रेस्टोरेंट में। तो किसी को इस तरह से डराना, इस तरह से धमकाना बगैर किसी उज़्र के, तो ये कैसा है? डराना धमकाना एक तो आईनी लिहाज से धमकी एक ऐसा जुर्म है कि इस पर FIR हो सकती है। ठीक है। लेकिन हम शरीयत के लिहाज से बात करेंगे। शरीयत में मुसलमान की तारीफ ही वही की गई है कि जिस बंदे जिसके हाथ और पाँव से किसी को खौफ ना हो वही मुसलमान है। अल मुस्लिम मन सालिम अल मुस्लिमून मिन लिसानी व यदिही का यही मफहूम है। ठीक है। अब ये सर एक सवाल अक्सर या लोग बात करते हैं कि लोग मजहबी इंतहा पसंद हो गए हैं। तो क्या ये मजहबी इंतहा पसंदी ये कैसी इस्तिलाह है? ये कोई टर्म है? क्या कोई मजहब इंतहा पसंदी की इजाजत देता है? दुनिया में 200 से ज्यादा कंट्रीज हैं और 4000 से ज्यादा मज़ाहिब हैं, छोटे बड़े। दुनिया का कोई भी मजहब इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी की इजाजत नहीं देता। कैटेगरिकल आपको बता रहा हूँ। हम लोगों में ये कमियां कोताहियां हैं। हालांकि दीन इस्लाम सिर्फ हक है, बाकी मज़ाहिब वो नॉन मुस्लिम में आते हैं। उसके बावजूद कोई मज़हब दहशत गर्दी की और बदअमनी की, खौफ व हरासमेंट की इजाज़त नहीं देता। तो असल बात जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि ये जो इंतहा पसंदी है, ये स्टार्ट कहाँ से होती है हमें समझना चाहिए। ये स्टार्ट होती है, शुरू होती है खुद पसंदी से। जब मेरे दिल में ये ख्याल आ गया कि मुसलमान तो सिर्फ मैं हूँ, नेक और कामिल तो सिर्फ मैं हूँ, जब जिसने सिर्फ अपने आप को ही बेहतर समझ लिया, खुद पसंदी में इतना हो गया, ओवर कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा हो जाए, दूसरों के लिए मोहब्बत ख़त्म होने लगे, दूसरों के लिए नफ़रत पैदा होने लगे, यहाँ से काम स्टार्ट होता है। खुद पसंदी इसे अगली जो इसकी कैटेगरी है, खुद पसंदी जब बढ़ती है तो ये फिर बन जाती है अदम बर्दाश्त। दूसरों को फिर बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, फिर वो नफरत में बदलती है, फिर वो इंतहा पसंदी में बदलती है। मेरा अगला सवाल ये है कि हालिया वाक़ये के तनाज़ुर में हमने देखा
کہ اس خاتون نے جس پہ یہ سارا بحث ہوئی اور سارا اشتعال انگیزی ہوئی کہ انہوں نے کوئی ایک لباس ایسا پہنا ہوا تھا جس پہ عربک میں کوئی ورڈ لکھا ہوا تھا، اور کہتے ہیں حلوہ ایک ورڈ ہے تو جس کا معنی خوبصورتی کا ہے، لیکن اس پہ مشتعل افراد نے ان کو ڈرایا اور نعرے بازی کی۔ تو میرا مختصراً یہ سوال یہ ہے کہ ایسا لباس پہننا جس کے اوپر اس طرح کی عربک رائٹنگ ہو یا کوئی اور رائٹنگ ہو، اس کا پہننا کیسے ہے؟ اس میں 3 چیزیں ہیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ لباس کے احکامات واضح ہیں شریعت میں، جو مرد کے لیے بھی ہیں، عورت کے لیے بھی اپنی اپنی لمٹ کے اندر۔ دوسری چیز ہے تحریر۔ لباس کے اوپر تحریر کا ہونا معنی نہیں ہے، بشرطے کہ وہ تحریر جو ہے وہ جنرل اور یہ ہوتی ہے جیسے عربی زبان میں آپ دیکھتے ہیں مختلف پروڈکٹس جو ہیں اس کے اوپر برانڈ کی یا دیگر لکھی ہوتی ہیں۔ تیسری اور جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو لباس پر تحریر منع نہیں ہے، لیکن احتیاط کرنا چاہیے کہ جیسے جہالت ہے، لا علمی ہے، تو عربی بھی ایک لینگویج ہے، اگر عربی میں بھی کچھ لکھا ہوا ہے تو شرعاً کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن اس وقت جو اسلام کو بدنام کرنے کے لیے اس طرح کی چیزیں لوگ موقع تلاش کرنے کے لیے کرتے ہیں، تو بہتر ہے کہ ایسے لباس سے بچا جائے۔ اب جنہوں نے اس بات پہ اعتراض کیا کہ آپ نے یہ لباس پہنا ہے اور اس پہ یہ کچھ لکھا ہوا ہے عربک میں، تو ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم ان کو کہہ رہے ہیں ہمیں نہیں پتا کہ ہم نے اس پہ لکھا ہوا کیا اور ہم بات کر رہے ہیں۔ اصل چیز یہ ہے، میں اس پر یہ کہوں گا کہ جہاں ہم اتنے دینی غیرت مند بن رہے ہیں کہ چھوٹی سی بات پر کسی کو مارنے کے لیے، قتل کرنے کے لیے، تشدد کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، کم از کم ہمیں علمی طور پر اتنا تو معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن کیا ہے اور غیر قرآن کیا ہے، کیا حدیث ہے۔ ہر چیز جو عربی میں لکھی ہوئی اس کو قرآن اور حدیث سمجھ لینا، اس سے بڑی جہالت اور کیا ہو، اور قرآن سے دوری ہے۔ تو ہمیں اس چیز میں اپنے علم کے لحاظ سے ہمیں اپنی پوزیشن مضبوط کرنی چاہیے۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں ایسے واقعات سے بچنے کے لیے عوام الناس کو کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ عوام الناس کو ایک تو گائیڈ لائن ان دینی سربراہوں اور دینی رہنماؤں سے لینی چاہیے جو اعتدال پسند ہیں، جن کے اندر انتہا پسندی نہ ہو، اور چونکہ انتہا پسندی کے ماحول میں رہنے والا پلنے والا وہ دوسروں کو بھی یہی ترغیب دے گا۔ اور دوسرا ایک اہم ذمہ داری جو آتی ہے وہ ہمارے ریاستی اداروں پر اور حکومتی ایوانوں پر آتی ہے کہ ہماری تحریروں اور تقریروں پر چیک اینڈ بیلنس رکھیں۔ یہ ایسا نہ ہو کہ ہم اپنی مرضی کی تشریحات کر کے قوم کو انتہا پسندی اور اشتعال انگیزی کی طرف لے جائیں اور قوم سمجھے کہ یہی دین ہے، یہی اسلام ہے۔ تو چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے۔ ایس پی صاحبہ نے بہادری سے ان کو اس ہوٹل سے باہر نکالنے میں کامیاب ہوئی، تو ان کو تو ایک ہم ان کی بہادری پہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور آپ ان کے لیے کچھ الفاظ کہنا؟ جی، میں اس بہن کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں، اور میں کہوں گا کہ انہوں نے اپنے فریضے اور اپنی ڈیوٹی کا حق ادا کر دیا ہے، اور جہاں جہاں بھی ہم ہیں، جس شعبے میں بھی، خاص سرکاری یا غیر سرکاری، اگر ہم اپنے فرائض دیانتداری اور ایمانداری سے ادا کرتے رہیں تو ہمارا ملک اور قوم دونوں ترقی کر سکتے ہیں۔ یقیناً بہت شکریہ آپ کے وقت کا، یقیناً ہمارا میسج آپ تک پہنچا ہے۔ تو اس ولاگ کے ذریعے بھی ہمارا پیغام آپ سب تک یہی ہے کہ امن پھیلائیں، محبت اور رواداری کا پیغام عام کریں، سوسائٹی میں، معاشرے میں اشتعال انگیزی کو عام نہ کریں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے ساتھ رہنے والوں کا خیال رکھیں۔ امید ہے ہمارا میسج آپ کو پسند آیا ہوگا، دوستوں تک پیغام کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔